अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। और मेरे से अक्सर लोग, बल्कि अब डिमांड भी हो गई है कि जानवर ख़रीदे कहाँ से जाएं, छोटे बच्चों को कैसे पालना है, क्या करना है। तो आज का टॉपिक थोड़ा सा हट के है रूटीन से। आप छोटे बच्चे इसलिए नहीं पालते कि दूध महंगा है। एक तो उसका अल्टरनेट है, आप यूं कह लें कि मिल्क रिप्लेसर। उसका फार्मूला हमने दिया था, ट्रेनिंग भी करवाई थी। एक और तरीका भी है जिससे आप दूध की कॉस्ट कम कर सकते हैं, क्योंकि दूध तो पिलाना ही है। लिक्विड फूड पहले जो जितने कॉ काफ्स हैं, ये बफलो काफ्स हैं, ये लिक्विड फूड लेते हैं। लेकिन एक कंसेप्ट आपको समझाना ज़रूरी है, क्योंकि लोग अक्सर मेरे से पूछते हैं कि भाई ये कैसे हो जाता है, ये क्यों होता है, कैसे होता है। तो पहली बात तो ये है कि कंसेप्ट ये है कि दूध जानवर हजम नहीं करता, छोटे बच्चे भी हजम नहीं करते, ना इंसान के ना जानवर के, जब तक कि वो फर्मेंट ना हो जाए। फर्मेंट मीन खमीर शुदा, या जब तक वो दही ना बन जाए। आप छोटे बच्चों को देखें, इंसान के जो छोटे बच्चे हैं, तो कभी उल्टी करते हैं तो दूध जो है वो दही की शक्ल में निकलता है। तो अगर दही की शक्ल में निकले तो इट्स मीन के बच्चा हेल्दी है, और अगर वो दूध एज इट इज निकले तो इसका मतलब है बच्चा हेल्दी नहीं है, कोई प्रॉब्लम है। तो प्रोबायोटिक्स फिर दिए जाते हैं। अच्छा, अब दूध को दही में कौन कन्वर्ट करता है? बैक्टीरिया कन्वर्ट करते हैं। अब यहाँ पे एक चीज आपको समझानी थी कि जो हम लस्सी घर में पैदा, मक्खन निकालने के बाद जो लस्सी बचती है, उसमें विटामिन तकरीबन सारे होते हैं, थोड़े से कम फैट सॉल्युबल विटामिन थोड़े कम हो जाते हैं, बाकी विटामिन होते हैं। वो दही की ही आगे एक शेप है, यानी एक पार्ट है कि दही को जब आप वो जिसको पंजाबी में रकना कहते हैं, या उसको शेकिंग करते हैं, तो उसमें से फैट जो है वो ऊपर आ जाती है और बाकी लस्सी रह जाती है। अब फैट अगर निकाल ली जाए और बाकी लस्सी रह जाए तो उसमें बाकी न्यूट्रिएंट्स तो होते हैं, जिसको वे पाउडर भी वे कह सकते हैं, यानी लस्सी। लस्सी का प्रॉपर सब्स्टिट्यूट वो नहीं है, यानी आप लफ्ज वे प्रॉपर तौर पे नहीं कर सकते। 100% 90% आप कह सकते हैं कि सब्स्टिट्यूट है इस लफ्ज का, लस्सी का। तो अब ये है कि लस्सी में आप देखते हैं कि लस्सी फ्री है हमारे गांव में, हम दाएं बाएं से लेके भी आते हैं ये वो। तो अगर आप दही, आधा दही यानी दूध को खमीर कर लें, रात को जमा छोड़ें और आधी लस्सी मिक्स करके जानवर को दें, तो उसकी ज़रूरियात फिर भी पूरी हो जाती है और उस पर वो बहुत अच्छा ग्रोथ करता है। लेकिन इसमें एक चीज़ का ख्याल रखना है कि ये नहीं है कि आज तो दही खिला दी और कल दूध पिला दिया। अगर दही और लस्सी मिक्स करके 50-50 दे रहे हैं, तो उससे ये होगा कि उसकी जो ह्यूमन की मैदे की जो अंदर माइक्रोब्स हैं, जो दूध को दही में कन्वर्ट करते हैं, या अंदर की जो पीएच लेवल है, इन्वायरमेंट जो जिसको आप कह लें, माहौल अंदर का, वो एक जैसा रहेगा। अगर आप पीएच चेंज करते रहेंगे तो बैक्टीरिया मरते और नए पैदा होते रहेंगे, उस सूरत में ग्रोथ कम हो जाती है और इनडाइजेशन यानी बदहजमी भी हो सकती है। तो हमने इनको ये वाला पिलाना है, जो आधा दूध आधी लस्सी। तो अब ये है कि टेम्परेचर का भी ख्याल रखें कि इतना ठंडा ना कर दें कि अंदर जाके बैक्टीरिया जो है वो उनकी ग्रोथ जो है वो डोरमेंट हो जाए, या वो ठंड में थोड़े मर जाएं, ना इतना गर्म कर दें कि वो पी ही ना सके। तो एक रूम टेम्परेचर पे आपने लस्सी और दही को मिक्स करके तो उनको देना है। हमारे यहाँ तो रूम टेम्परेचर भी 32-33 के करीब होता है आम तौर पे, तो 38 डिग्री पे अगर आप देते हैं तो वो उसका बॉडी टेम्परेचर है। तो उससे इसलिए 32-33 यानी रूम टेम्परेचर जो हमारे यहाँ है, वैसे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड 22 डिग्री है रूम का। तो आपने यानी गर्मियों में हमारे यहाँ आमतौर पर यही टेम्परेचर रहता है, इस यानी टेम्परेचर पे आपने उसको रिड़क के और उनको जो लस्सी निकलेगी उसमें आधा आप दही वाला जिसमें फैट शामिल है, और वो दूध जो रात को आपने कुंडा लगाया वो उतना ही उसमें लस्सी डाल लें। एक कुंडा लस्सी और एक कुंडा आप कर लें कि दही का 50-50 रेशो के साथ अगर आप ये बच्चों को पिलाएं तो इससे अमवात कम होती है। दूसरी बात यह है कि हमने जो बच्चों का सप्लाई का सिलसिला शुरू किया था, तो उसमें एक हमने डेवलपमेंट की थी कि हम सीरम साथ देते हैं
جو بندہ ہمارے سے بچہ لیتا ہے عام طور پر فریزین کے بچے جو ہیں وہ مر جاتے ہیں. تو یہ جو فریزین کافز ہیں ان کو بچانے کا اب یہی ایک طریقہ تھا کہ ہم ان کی جو ماں ہے یا اور کوئی گائے جو ہمارے پاس موجود ہوتی ہیں ان کو ہم ہر قسم کی ویکسین لگا دیتے ہیں اور ان کے اندر اینٹی باڈیز ان کے بلڈ میں پیدا ہو جاتی ہیں اور اس سے ہم سیرم لے کے تو ایک بوٹل ساتھ دے دیتے ہیں کہ یہ آپ نے ہر تیسرے دن 1 cc ایک بچے کو لگانا ہے. اور یہ تقریباً آپ یوں کہہ لیں کہ 2 مہینے تک یہ پروسیس چلتا رہتا ہے چاہے بچہ بیمار ہو یا نہ ہو. تو کیونکہ یہ تقریباً 450 ml کی وہ جو پیپسی کی چھوٹی بوٹل آتی ہے وہ ہم دیتے ہیں اس کے ساتھ. تو اس میں 450 ml ہوتا ہے اور وہ کافی سارے بچوں کے لیے کارآمد ہوتی ہے. تو اب یہ ہے کہ اس طریقے سے ایک تو بیماری کو کنٹرول کر لیا گیا ہے, اس میں کافی اچھے رزلٹ دیکھے گئے ہیں. اور یہی ٹیکنالوجی آگے جو ہے کرونا میں استعمال کے لیے میں نے کہا تھا, جس پہ شمسی صاحب نے آ کے اعلان کر دیا جی کہ حالانکہ شمسی صاحب کو یہ فیڈ بیک میں نے دی تھی. اوکے, اب اس طریقے سے جب آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن یعنی دودھ اگر 60 روپے لیٹر مل رہا ہے گائے کا اور اس میں لسی فری ہے تو 50-50 جب ہوگا تو اس کا ریٹ 30 روپے ہو جائے گا. ہمارے کچھ علاقوں میں 50 روپے لیٹر دودھ ہے تو 25 یا 30 روپے میں آپ اگر ملک ریپلیسر بھی بناتے ہیں تو وہ بھی اسی ریٹ میں تقریباً پڑتا ہے. تو ملک ریپلیسر بنانا تھوڑا مشکل کام ہے, یعنی اس میں آپ کو کافی چیزیں اکٹھی کر کے ان کی مکسنگ, پھر اس میں کچھ اینٹی بایوٹکس بھی ڈلتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس میں وہ کرنا مشکل ہے, تولنا, پھر مکسنگ کرنا, اور اس کے جو ہے وہ سرمایہ جو ہے اس میں کچھ ایسی چیزیں جو امپورٹڈ ہوتی ہیں وہ سرمایہ پھر باہر چلا جائے گا. تو ہمارے یہاں لسی بھی اویلیبل ہے, دہی بھی ہر گھر میں, گاؤں میں تو ہر گھر میں موجود ہے. تو آپ اس طریقے سے ایک سستا ملک ریپلیسر بنا سکتے ہیں اور اس طریقے سے اپنے جانوروں کو, چھوٹے جانوروں کو پال سکتے ہیں جس میں ڈیزیز کے چانسز 50% رہ جاتے ہیں. تو اب مجھے اجازت دیں, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور مجھے فیڈ بیک بھی دے دیا کریں, اپنے کمنٹس بھی دیا کریں. اور اس ویڈیو کو جو اگر اچھی لگے, آپ کو لگے کہ یہ انفارمیٹیو ہے اور یہ اس سے آپ کا فائدہ ہو رہا ہے تو لوگوں کا بھی فائدہ کریں, ان کو شیئر کر دیا کریں تاکہ ان تک بھی یہ فائدہ پہنچ جائے. اگر فرض کریں آپ کے پڑوسی کے جانور مر جاتے ہیں یا بچے وہ نہیں پال سکتا, وہ ذبح کر دیتا ہے, یا جو لوگ کراچی لے کے چلے جاتے ہیں بھینسیں اور بچے یہیں چھوڑ جاتے ہیں, تو معصوم بچوں کو کاٹنا مناسب نہیں ہے, ان کو پال لیں. اس طریقے سے پالنا آسان ہے. اگر کوئی ٹیکنیکل اسسٹنس چاہیے ہو تو ہم سہولت سینٹر بنا رہے ہیں, لائف اسٹاک سہولت سینٹر, جس کی فرینچائز ہم ہر ضلع میں دیں گے. تو انشاءاللہ, کیونکہ ہمارے ہاں جو ویٹنری کا محکمہ ہے وہ اتنا ایکٹیو نہیں ہے, وہ صرف ٹیکے لگانے تک ہی محدود ہو گیا ہے. اور ٹیکے بھی وہ بس 2-4 اینٹی بایوٹکس یاد ہیں ان کو, وہی ٹیکہ لگاتے رہتے ہیں. اور اس طریقے نہ ان کے پاس ہوتی نہیں ہے, اس میں ان کی بیچاروں کی بھی کوئی وہ نہیں ہے. ان کے پاس جو گورنمنٹ ان کو ڈرگز دیتی ہے انہوں نے وہی لگانی ہے. تو 2-4 ان کے پاس گنی چنی ہیں اور وہ اس طریقے سے وہ مارکیٹ میں پھینکتے ہیں. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے. لیکن ہم جو لائف اسٹاک سہولت سینٹر بنا رہے ہیں اس میں شیڈ کی ڈیزائننگ, بایو فلاک, فش فیڈ, سائلیج اور انوویٹو جتنی بھی چیزیں ہیں جیسے DDGS, اس کے بعد AI سسٹم سارا, وہ سارا وہاں پہ موجود ہوگا. ہر بندہ وہاں پہ کال کر کے تو ٹیکنیشین کو بلا سکے گا. فیس آن لائن دینی ہوگی تاکہ ٹیکنیشین وہاں جا کے بلیک میل نہ کر سکے. وہ پرچی اس سہولت سینٹر سے جائے گی اور واپسی پہ سائن کی ہوئی پرچی جمع ہو جائے گی, اور ریکارڈ جو ہے وہ سہولت سینٹر رکھے گا کہ کس جانور کو, کس چودھری کے کس جانور کو کون سا سیمن لگا, اور ٹیگنگ کی سہولت بھی ہوگی. تو اس طریقے سے, لیکن اس پہ ایک پورا پروگرام ہم اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کریں گے. تو ابھی مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.